अगर आपको रात को सफ़र करना बहुत पसंद है तो बंद कर दो, अभी के अभी बंद कर दो। सपोज दैट कि आप अकेले जा रहे हो, रास्ते में सुनसान रास्ता है और अंधेरी सी सड़क है और अनजान शहर है, वहाँ पर आपको रास्ते में कोई लड़की या लेडी मिलती है, लिफ्ट मांगती है, तो आपके साथ क्या होगा? ठीक ऐसा ही हुआ था एक लड़के के साथ। देर रात थी और वो अपनी कार लेकर के रास्ते से जा रहा था, तभी उसको सामने एक लेडी दिखती है जो उससे लिफ्ट मांगती है। ये वीडियो देखने के बाद ना आप कभी भी किसी लड़की को लिफ्ट देने से तो खासकर मना कर दो। मैं आपको जो वीडियो दिखाने जा रहा हूँ, अगर आपका दिल कमज़ोर नहीं है तो ही देखना, अगर आप कमज़ोर दिल के हो तो मत देखना। देखो एक बार। آقا یه لحظه ببخشید میشه منو تا یه جایی برسونید؟ تو رو خدا خواهش میکنم، التماست میکنم آقا منو تا یه جایی برسون، تو رو خدا خواهش میکنم. اوکی اشکال سوار خانم شما واقعا نمیترسید این وقت شب توی بیابون ساعت 2 نصف شب الان؟ نه من عاشق شبم اتفاقا، شبو خیلی دوست دارم، روزا که نمیام بیرون، فقط شبا میام بیرون.